चलें। DIA स्टे ऑर्डर, रोटी स्टे ऑर्डर, 2700 अरब रुपए स्टे ऑर्डर, लस्का टावर गिरा दो, इसको जला दो, इसको मार दो। ये क्या हो रहा है? कब तक हम इस तरह चलते रहेंगे? अगर लेजिस्लेटर किसी दूसरी दोहरी मुल्क का शहरियत नहीं रख सकता असूल, तो उस असूल के तहत उस लेजिस्लेटर, उस सियासतदान को आप दूसरी सिटीजनशिप ना रखने पे अलाउ नहीं करते कि आप सियासत करें, तो फिर जज दोहरी शहरियत के साथ कैसे बैठेगा? सवाल है ना। आपके लिए शराब हलाल है, हमारे लिए शराब हराम है, मिसाल है। ये कैसे हो सकता है और क्यों हो रहा है? अगर लेजिस्लेटिव हाउसेस, असेंबलियां कानून बनाती हैं और मियां साहब को नाअहली का केस उस कानून साजी के तहत उस पे उनको नाअहली से खत्म कर दिया जाता है, जबकि वो टाइम बाहर था, नाअहली खत्म कर जाती, कोई कानून साजी कानून दान ने, कानून के लेजिस्लेटर्स ने, हमने एज सेनेटर्स एज एमएनएस, तो फिर हमें ये कानून भी बनाने पड़ेंगे। सिंगल आउट करके जो पाकिस्तान का झंडा लेके आगे बढ़ रहे हैं, जो पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की किस्मत के फैसले करने जा रहे हैं, प्रोग्रेसिव SIFT के प्लेटफॉर्म से, उस झंडे के नीचे एक आइन और कानून और हमने एक डंडा भी दिया है, और उस डंडे का काम यह है कि बैरूनी अंदरूनी साजिश से, इंतशार और दुश्मनों से बचाया जाए। क्योंकि ये 90%, 95% एक इदारा रह गया हमारे पास जिसके अंदर डिसिप्लिन, प्रिंसिपल, ऑनेस्टी है। तू फरिश्ते वहां भी नहीं है, लेकिन 5%, 10% ये वाहिद एक इदारा रह गया। तो अगर उस चीज के लिए इंतशार, दुश्मनी, बुक्स, वेनम, मुल्क दुश्मनी, अंदरूनी बैरूनी के लिए अगर आपको आइन और कानून ने झंडे तले डंडा दिया है, उसके अंदर प्रोटेक्शन भी हम ही करेंगे, क्योंकि हमारे लिए पाकिस्तान इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान है तो हम हैं। आइन और कानून में कहां लिखा हुआ है कि बॉर्डर्स पे फौजी और पुलिस वाले अपनी जानें देंगे? आइन और कानून में कहां लिखा हुआ है कि वो सेक्शन के अंदर प्रोटेक्शन देंगे और अपनी उंगलियां गलवा देंगे, शहादतें देंगे और हम उनका तमस्कर उड़ाएंगे? आइन और कानून में कहां लिखा हुआ है सब कि जिन्होंने कुर्बानियां दी उनका तमस्कर उड़ाया जाए, उनका मजाक बनाया जाए, उन पे इल्जाम लगाए जाए, और इल्जाम सच्चे हैं और इस तरह की इंफॉर्मेशन सच्ची हैं कि आपने रिकॉर्ड पे कोई चीज दी भी है, शवाहिद रखे, सामने तराजू के अंदर शवाहिद रखें, हम आपके साथ खड़े होंगे। लेकिन अगर शवाहिद नहीं है, जैसे इस खत का जवाब मुझे नहीं मिल पा रहा, TCS से भी नहीं मिल पा रहा, हर चीज का जवाब मिल पा रहा है, इसका नहीं मिल पा रहा कि भाई आपने रिकॉर्ड का हिस्सा, जब आप जज बनने से पहले उस वक्त के चीफ जस्टिस साहब अतर मिन्ना साहब को आपने जो रिकॉर्ड किया था, आपके कल परसों के खत के मुताबिक भी सबूत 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 और सबूत, कागजी कार्रवाई, कागज पे हमें देखना है, हमें बताया जाए। बहुत ज्यादा मजाक हो गया पाकिस्तान के, बहुत ज्यादा खिलवाड़ हो गया पाकिस्तान के। आप इन सब चीजों को एड्रेस करें ताकि ये अनरेस्ट, ये शक व शुबात खत्म हो। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ये जवाब जल्द आएगा और आना चाहिए और लेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन इस माजराई से दूर सबके सब पाकिस्तान को प्रोग्रेसिव और तरक्की की तरफ, इकोनॉमिक ब्लीडिंग से हमें बचाना, ना करें ये सारे काम। इन कामों का कोई फायदा नहीं। सोशल मीडिया पे आप बिल्कुल कदम लगाएं, लॉज बनाएं, सब कुछ करें, लेकिन अपने लिए नहीं, अपनी जात के लिए नहीं, सारे पाकिस्तानियों के। मेरी वालदा जो दुनिया में नहीं रही, वो जनरल सिक्योर लगना, वो डेथ बेड पे थी,
تبصولی، پرنسپل، ایماندار، دلیر، انصاف کرنے والے، فیصلہ سنانے والوں نے مجھے پابند کیا، پینلٹیز لگائیں، پگڑیاں اچھالی میری ماں دنیا چلی گئی. اب پاکستان میں کوئی پگڑی اچھالے گا تو پگڑی کا فٹ بال ہم ان کی پگڑیوں کا فٹ بال بنائیں گے. پیار کریں گے ڈبل پیار دیں گے، عزت دیں گے ڈبل عزت دیں گے، احترام کریں گے ڈبل احترام کریں گے، بدماشی کریں گے ڈبل بدماشی کریں گے. کلیئرٹی ہے، اسٹریٹ ہوں میں، نہ مجھے لپیٹ سپیٹ کے بات کرنی نہیں آتی. ہمارے اداروں کو نشانہ بنانا جو چاروں طرف سے ہو رہا ہے تو سیاستدان بھی بند کریں. اناف از اناف. اگر یہ فوج نہیں ہوگی تو پاکستان بھی نہیں بچے گا. یہ بارڈروں کے اوپر جو شہادتیں خون دے رہے ہیں ان کی وجہ سے ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہاں بیٹھ کے ان پہ تمسخر، کیچڑ، الزامات اور جھوٹ اور فریب ہر چیز میں ان کو انوالو نہ کریں. اگر ان کی کہیں انوالومنٹ ہے ثبوت پیش کریں، ہم کھڑے ہوں گے. بیلیں آپ دیتے ہیں، سوال ان سے ہم کر رہے ہیں. جیل آپ دیتے ہیں، سوال ہم ان سے کر رہے ہیں. آپ بیل نہ دیں، کوئی جیپ میں آ کے بٹھا کے لے جائیں، وہ جیپ کے آگے آ جائیں گے. کلیئرٹی رکھیں. اس نے کہا پردوں کے پیچھے بیٹھ کے بات نہ کریں، کھل کے آگے آگے بات کریں. میں بہت کچھ جانتا ہوں، بہت کچھ سمجھتا ہوں، بہت سارے راز ہیں، بہت سارے شواہد ہیں، بہت سارا ہوم ورک ہے. لیکن میں پھر کہتا ہوں کہ میرا گمان ہے اکرم اللہ صاحب سے، کیونکہ میں نے اپنے کیس میں دیکھا ہے، آزمایا ہے. میں تو فیئر نہیں ہوا، لیکن جو پروسیڈنگز ہوئی وہ بہت اصول پسند تھی. میرا گمان ہے کہ وہ سہ شرطیوں کے لیے فیصلے نہیں کرتے، ثبوتوں پہ کرتے، لکھت پڑھت پہ کرتے. میں سمجھتا ہوں کہ میرا گمان اس میں بھی ہے کہ وہ رات کے اندھیروں میں کسی پرانے خاص سے بھی نہیں ملتے. میرا گمان ہے کہ وہ کسی لیڈر سے بھی بات نہیں کرتے. میرا گمان ہے کسی لیڈر نے ان کو کبھی کسی قسم کی آفر بھی نہیں دی، نہ ان کے بچوں کے لیے. میرا گمان ہے ان سب چیزوں کا. تو پھر اطہر بن اللہ صاحب جیسے تاریخی فیصلے کرنے والے تاریخی جج سے اتنی بڑی مسٹیک تو نہیں ہو سکتی. سوال تو اٹھ جائیں گے. اگر لکھا ہوا ہے تو ختم، کانسپریسی فنشڈ، کنٹروورسی اوور، جو ہم چاہتے ہیں، تاکہ جج اپنی ریپوٹیشن بلیم لیس ہوئے بغیر، کوشش ہوئے بغیر، کوششنس کے ساتھ، اللہ کے ڈر سے، اپنی اچھی زبان کے ساتھ، بغیر پگڑیاں اچھالے اپنے منصب پہ رہے. اور ہمیں ڈر نہ ہو کہ فیصلے میں اتنی کوئی مسٹیک تو نہیں ہو جائے گی کہ یہ ریکارڈ پہ چیز ہے یا نہیں، ایک کیئرلیسنس تو نہیں ہے. اور اگر الزام کے تحت یا خدا نہ خواستہ یہ ریکارڈ کا حصہ نہیں ہے اور زبانی ہے اور جج بننے سے پہلے کا ہے، اور چیف جسٹس صاحب اس وقت اطہر بن اللہ صاحب جج چیف جسٹس صاحبہ کی کرسی میں بیٹھے ہوئے، اور اس کا ریکارڈ اگر نہیں ہے تو پھر ریپرکشنز ہیں، کوشچننگ ہے، سوال ہے.